अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल दोस्तों। मैं हरमीत सिंह हूं और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, तहरीक इंसाफ के मुश्किल दिन मगर नया क्या है, फैसला कुन जंग की तैयारी, रोड मैप तैयार, 9 मई और जनरल फैज नया स्क्रिप्ट पुरानी साजिशें। आज इस पर बात करेंगे। बात करना जरूरी है दोस्तों। पाक फौज के तर्जुमान की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद हम देख रहे हैं कि मुसलसल कुछ टीवी एंकर्स ये कह रहे हैं कि इमरान खान और पीटीआई को अब मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। शायद वो अंधे हैं या बहरे हैं। 3 साल से जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हो रहा है दोस्तों, मेरे ख्याल में उनको दिखाई भी नहीं देता और सुनाई भी नहीं दिया। तहरीक इंसाफ के लिए मुश्किल वक्त कोई अचानक शुरू होने वाली जो ये कहानी है, ये कहानी नहीं है। ये सिलसिला न आज से है, न किसी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद शुरू हुआ है। हकीकत ये है कि तहरीक इंसाफ के खिलाफ रियासती इंजीनियरिंग, किरदार कुशी और दबाव की ये मुहिम 2019 से जो है ये मुनज़्ज़म अंदाज में चल रही थी। इब्तिदा में सब कुछ पर्दे के पीछे होता रहा, साजिशों के इशारे मिलते रहे मगर चेहरे सामने नहीं आते रहे। फिर 2022 में वही पर्दा चाक हुआ, किरदार सामने आ गए और साजिशें वही थी जिसका अंदेशा था दोस्तों। इक़्तिदार की राहदारियों में किए गए फैसले, बंद कमरों में तयशुदा प्लान और अवामी मैंडेट को रोनने की मुनज़्ज़म कार्रवाई, जिसके तहत इमरान खान की हुकूमत गिराई गई। इसके बाद जो कुछ हुआ वो पाकिस्तान की 25 करोड़ आबादी ने अपनी आंखों से देखा। इमरान खान पर बेबुनियाद मुकदमात की भरमार, सियासी कारकुनों की गिरफ्तारियां, शहादतें, सैकड़ों अफराद की जबरी गुमशुदगियां, सियासी सरगर्मियों पर खुली पाबंदियां, आज़ादी इजहार राय को मुनज़्ज़म अंदाज में कुचलना, घरों पर हमले, तोड़ फोड़ की जो कार्रवाइयां हैं और हत्ता के एक मकबूल तरीन लीडर पर कातिलाना हमला, ये सब कुछ किसी सियासी जमात के साथ नहीं बल्कि पूरी अवामी तहरीक के साथ किया गया। इमरान खान की अहलिया तक को छोड़ा नहीं गया। इद्दत जैसे घटिया और गैर अखलाकी केसेस बनाकर पूरे मुआशरती निज़ाम को तमाशा बनाया गया। मीडिया एक हिस्से को इस्तेमाल करके किरदार कशी की बदतरीन मुहिम चलाई गई दोस्तों। हकाइक को मसाख किया गया और एक मंतखब अवामी लीडर को जराइम पेशा दिखाने की कोशिश की गई। मगर इस तमाम जुल्म और जबर के बावजूद तहरीक इंसाफ टूटी नहीं बल्कि मजीद मजबूत हुई है। अवाम के दिलों में उसकी मकबूलियत और बढ़ गई है दोस्तों। सच ये है कि तहरीक इंसाफ का मुश्किल वक्त 3 सालों से जारी है, लेकिन इस मुश्किल ने इस तहरीक को खत्म नहीं किया बल्कि एक सियासी जमात से उठकर इसे एक अवामी मज़ाहमती कुव्वत बना दिया गया। ये जदोजहद अब किसी एक लीडर या जमात की नहीं है दोस्तों, ये पाकिस्तानी अवाम के हक राय, हक इंतखाब और हक आज़ादी की जंग बन चुकी है। अब तहरीक इंसाफ की हिकमत अमली के हवाले से जरा बात करते हैं कि गुज़िश्ता 3 सालों से मुसलसल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फस्तायत का मुकाबला कर रही है और अब भी बिलाशुबा पाकिस्तान की वो मकबूल तरीन जमात है। इमरान खान मुसलसल जेल में है, मज़ाहमत की तस्वीर बने हुए हैं, ताहम अभी तक कोई मार्च, कोई कॉल, कोई एहतजाज किसी फैसला कुन नतीजे के साथ नहीं हो पाया, जिसकी वजूहात की जानिब जाए बगैर अब हमारे पास जो मालूमात हैं वो आपसे शेयर कर लेते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने आप को एक फैसला कुन सियासी जंग के लिए तैयार कर रही है। सुहेल अफरीदी और तहरीक इंसाफ की सियासी कमेटी तहफ़्फ़ुज़ आईनी पाकिस्तान की क़यादत के साथ मिलकर एक तवील मगर फैसला कुन सियासी जंग की तैयारी जो है इस वक्त जो हमें जो इतलात मिली है उसके मुताबिक जो हमें खबर मिली है, जिसका दौरानिया ज़्यादा हो सकता है लेकिन वो कोशिश करें कि अंजाम फैसला कुन हो। सेनेटर अल्लामा राजा नासिर अब्बास जाफरी और महमूद खान अशरकज़ई की सुहेल अफरीदी से तवील मुलाकात हुई है, जिसमें मुल्क की जो है यानी मुल्कगीर और मुनज़्ज़म मुअस्सर मुहिम का जो है रोड मैप सामने रखा गया है। ये तो वाज़ेह है कि तहरीक इंसाफ अब मज़ाहमत करेगी, ताहम उसके स्टेजेस क्या होंगे ये तय हो गया है। वक्त के साथ साथ चीजें सामने आएंगी दोस्तों। अब बात करते हैं 9 मई के हवाले से। 9 मई के केसेस इमरान खान को कानूनी शिकंजे में लाने की कोशिश तेज हो चुकी है, लेकिन टीवी पर आप सभी चीजें देखते हैं और मुख्तलिफ हुकूमती बयानात, अदालती रफ्तार और इदारा जाती दबाव को देखकर यह तासुर मजबूत रहे कि एक मुनज़्ज़म हिकमत अमली के तहत उन्हें इन मुकदमात में फंसाने की तैयारी की जा रही है।
جس انداز یعنی جس انداز میں ہم دیکھ رہے ہیں یہ مقدمات آگے بڑھ رہے ہیں نا دوستوں، اس سے صاف ظاہر لگتا ہے کہ فیصلہ پہلے ہو چکے ہیں اور شواہد بعد میں تلاش کیے جا رہے ہیں۔ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جن لوگوں نے اس وقت یعنی انصاف کی کرسی پر جو بیٹھ کر سیاسی انتقام اور ملک کی سیاست کو گمراہ کرنے کے لیے قلم کا غلط استعمال کیا، وہ بھی اب کٹہرے میں لائے جائیں گے۔ سیاسی حلقوں میں یہ بحث بھی جاری کہ ایسے جج، بیوروکریٹس اور وہ کردار جنہوں نے ریاستی طاقت کو غلط رخ پر موڑا اب خود احتسابی کے شکنجے میں آ سکتے ہیں۔ اسی ماحول میں سب سے اہم دعویٰ یہ گردش کر رہا ہے کہ فیض حمید عمران خان کے خلاف باقاعدہ شواہد کے ساتھ گواہی دینے جا رہے ہیں۔ دوستو میرا تجزیہ یہ ہے کہ بالکل آپ دیکھیں کہ اگر آپ یہ پورا کیس کھول لیتے تو اس میں 9 مئی کے بیانیہ جو ہے اس حوالے سے کوئی اس طرح کی بات نہیں کی گئی ہے، اور اگر یہ سب کچھ ہوتا، یہ جرنیل صاحب کو جو ڈالا گیا ہے، تو پھر بہت ساری چیزیں بہت پہلے آ جاتی۔ عمران خان پہ ابھی جو جبر یا تشدد یا جس طریقے سے کریک ڈاؤن اس کی پوری پارٹی کے خلاف کیا گیا ہے، اگر یہ معاملہ ہوتا تو پہلے ہی فیض حمید آ جاتے اور پہلے عمران خان کو 9 مئی کے معاملے میں لٹکا دیا جاتا۔ یہ صرف ایک ٹی وی بیانیہ ہے، اور فیض حمید کے حوالے سے ابھی جس طریقے سے کہا جا رہا ہے کہ ان کو اڈیالہ جیل پتہ نہیں کہاں کہاں بھیجا رہا ہے، ویسے میرے خیال میں ٹی وی پہ ایک بیانیہ سیٹ کیا جا رہا ہے۔ لیکن ایک چیز یاد رکھیے گا کہ یہ بہت زبردست چیز ہے کہ سیاسی معاملات میں انہوں نے عمل دخل دیا تو پھر یہ معاملہ رکے گا نہیں، کیونکہ ایک طرف تو جنرل باجوہ کا کردار بھی آپ نہیں بھول سکتے ہیں اور دیگر جرنیل کو بھی نہیں بھول سکتے ہیں، کیا ابھی جو کچھ ہو رہا ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ سو میرے خیال میں یہ سارا کچھ جو ہوا ہے، شاید مجھے ایسا لگتا ہے، میرا یہ تجزیہ کہ یہ بدلے کی گاہک ہے۔ آپ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ بھئی یہ جو کچھ ہو رہا ہے کیا یہ وہی پرانا بدلہ جو ہے وہ ریپیٹ تو نہیں کیا جا رہا ہے۔ لیکن ایک چیز پہ مجھے بڑی خوشی ہے کہ ایک جرنیل کور کمانڈر اور وہ سابقہ ISI کا ہیڈ، اس کے ساتھ یہ سب کچھ ہو رہا ہے، تو مستقبل میں جو بہت سارے کردار ہیں آنے والے دنوں میں کیا ہوگا پھر جب یہ رجیم چینج ہوگی اور ایک نیا نمائندہ اگر آئے گا، تو یہ ساری چیزیں تو اب آپ آرمی نے خود ایک سیٹ اپ بنا دی، اور یہ بہت اچھی بات ہے۔ خود احتسابی کا یہ عمل ادارے میں ہونا چاہیے اور پھر ان تمام تر لوگوں کو کٹہرے میں کھڑا کرنا چاہیے جو کبھی سیاسی معاملات میں عمل دخل دے رہے تھے یا دے رہے ہیں۔ دوستوں اس وقت اگر ہم دیکھیں پاکستان کے مین سٹریم میڈیا پہ ہر طرف جنرل فیض حمید کو جو ہے اس کے حوالے سے خبریں گردش کر رہی ہیں، اور جو کچھ کہا جا رہا ہے وہ آپ کے سامنے۔ جنرل فیض حمید کچھ اچھے جرنیل نہیں تھے، میں ان کو اس لیے نہیں کہوں گا، اس کی وجہ یہ تھی کہ سیاسی معاملات میں جس طریقے سے نواز شریف کو الگ جو ہے وہ وہاں پر سازشیں رچانا، پھر ادھر پیپلز پارٹی کو بھی قائل کرنا، عمران خان کو بھی ایک اس میں رکھ لینا، تو انہوں نے جو کردار ادا کیا، اور پھر جس طریقے سے یہ جرنل جب سٹار میں تھا، وردی میں تھا، جس طریقے سے انہوں نے لوگوں کے ساتھ ظلم زیادتی کی، وہ سب کے سامنے ہے۔ یہ کوئی پاکستان تحریک انصاف کو قریبی جرنیل نہیں تھا جس طریقے سے وقت میڈیا میں اس کو پیش کیا جا رہا ہے، بلکہ یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ رجیم چینج کرنے میں جنرل باجوہ اور جنرل فیض حمید کا سب سے بڑا سیاہ کردار تھا۔ لیکن تھوڑا سا بات کرتے ہیں کہ ماضی میں جرنیلوں نے کیا کیا۔ دوستوں جنرل فیض حمید کو سیاسی سرگرمیوں میں مداخلت کے الزام میں سزا سنا دی گئی۔ ویسے ان کا تعلق چکوال سے ہے، اور چکوال کی سرزمین اگر ہم دیکھیں دوستوں تو وہاں پر زیادہ تر آپ اس ایریا میں دیکھیں گے تو زیادہ پاک فوج سے یا پنجاب کے مختلف ریجمنٹ میں زیادہ تعداد یہاں پہ، چاہے وہ انگریزوں کے زمانے کی ہو یا اب کی ہو، زیادہ تعداد وہاں پہ لگتی ہے۔ لیکن جنرل فیض حمید، واہ بھائی واہ، آج پہلی بار دوستو ایسا لگ رہا ہے جیسے تاریخ یک طرفہ لکھی جا رہی ہو، ورنہ سوال تو بہت پرانے ہیں اور جواب آج تک کسی نے نہیں دیا۔ جنرل جیلانی نے سیاست میں کردار ادا نہیں کیا تھا کیا جنرل ضیاء الحق نے سیاسی اولاد پیدا نہیں کی تھی؟ کیا ISI کے سیاستدانوں میں رقوم تقسیم کرنے کی کارروائیوں پر سپریم کورٹ کے فائل خاموش ہیں؟ جنرل اسد درانی اور جنرل اسلم بیگ کے اعتراف آخر کس خانے میں جو ہے وہ رکھے ہوئے ہیں؟ جنرل حمید گل نے پیپلز پارٹی کی حکومت گران ہے اور نواز شریف کو لانے میں جو کردار ادا کیا، کیا وہ سیاسی سرگرمی نہیں تھی؟ جنرل مشرف جب کور کمانڈر منگلا تھے تو ہر ہفتے رائے جا کر میاں شریف کے پاس دعائیں لینے کا سلسلہ کوئی روحانی سفر تھا یا سیاسی؟ 2013 کے الیکشن میں نتائج روک کر کس نے نواز شریف کو 2/3 اکثریت دلوائی؟ اور پھر جنرل کیانی کا نئے وزیر اعظم کے گھر جا کر مبارکباد نہیں بلکہ لنچ کرنے کا واقعہ، کیا وہ بھی سیاست نہیں تھی؟ آصف علی زرداری ہر ملاقات
पर किस जर्नल से पूछते थे कि भाइयों के ठेके ठीक जा रहे हैं? हालिया वर्षों में जनरल बाजवा ने हुकूमतें बनवाई, गिराई, और रिजीम चेंज के दौरान सिंध हाउस में जिस तरह मंडी लगी, क्या ये सब सियासी सरगर्मियां नहीं थी? अप्रैल 2022 के बाद एक सियासी जमात के कारकुनान पर जो जिंदगियां तंग की गई, घरों पर छापे, मुकदमात, नामजदगियां जो है ये सब कुछ छीन लेना, क्या ये किसी एक फर्द की सियासी अमल में हिस्सा लेने का नतीजा नहीं था? 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन में नतायज किसने रोके? किसने चैनल्स को हुक्म दिया कि रिजल्ट यहीं से फ्रीज कर दो? फॉर्म 47 के जरिए किसने मैंडेट बदलकर हुकूमत बनवाई? और आज जब पूरी की पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस सियासी हो चुकी है, बयानिया दिया जाता है, फैसले दिए जाते हैं, तो सवाल ये है कि आखिर सियासी सरगर्मियों में हिस्सा लेने का पैमाना किस पर लागू होता है और किस पर नहीं? बहरहाल अपना ख्याल रखिएगा। बहुत शुक्रिया।